جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। बात करेंगे आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफ़र केस की समाअत थी। दोबारा से इमरान खान ने साइफ़र केस का ट्रायल रोकने के लिए यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया है। क्या दरख्वास्त क्या है, क्या समाअत हुई, इस पे बात करेंगे। इसके अलावा इद्दत में निकाह के केस में सलमान अकरम राजा जो है वो अब इमरान खान के केस की पैरवी करेंगे। उस केस में भी आज प्रोसिक्यूशन की जानिब से एक नई जो है वो इस्तदा की गई है अदालत से, उसके मुतालिक बात करेंगे। साइफर केस की जेल समाअत भी है आज, उसमें एक नई कन्फ्यूजन है कि फर्द जुर्म आयद हुई या नहीं हुई। इसके हवाले से भी जो है वो बात करेंगे। तीन केसेस हैं आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब उन्होंने समाअत की। सिकंदर जुल्करनैन सलीम इमरान खान के जो वकील हैं, लाहौर से स्पेशली इस केस के लिए जरा में और फर्द फौजदारी में माहिर समझे जाते हैं, उनको लाया गया है। वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने पेश हुए थे। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने जो समाअत थी उसका अहवाल मैं बता देता हूँ। 20 दिसंबर के लिए FIA को नोटिस हुए हैं और जो कंप्लेनेंट हैं इस केस में FIA के जो साबिक सेक्रेटरी दाखिला हैं, कंप्लेनेंट हैं, उनको भी नोटिस हुए हैं। और इसमें जो फौरी तौर पर स्टे करने की और जो कार्रवाई चल रही है अडियाला जेल में साइफर केस की, उसको रोकने की जो इस्तदा थी फौरी तौर पर, तो अदालत ने वो इस्तदा मंजूर नहीं की, वो इस्तदा मुस्तरद की है। लेकिन जो स्टे की एप्लीकेशन है इमरान खान की, उस पर नोटिस जारी कर दिए हैं 20 दिसंबर के लिए। जो मरकज़ी उनकी दरख्वास्त है उस पर भी नोटिस जारी कर दिए हैं। आज की जो समाअत थी उसमें क्या हुआ है वो आपको मैं बताता हूँ कि जो सिकंदर जुल्करनैन सलीम है, उन्होंने अदालत को ये बताया कि 4 दिसंबर के ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर को हमने चैलेंज किया है। और अदालत ने पहले जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही कि इस ऑर्डर में लिखा हुआ क्या है। उसके बाद अदालत ने ये इस्तफसार किया कि वफाकी हुकूमत का जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन किधर है। तो जो सिकंदर जुल्करनैन सलीम है उन्होंने बताया कि मुझे इस हवाले से मालूम नहीं है, लेकिन जेल ट्रायल जारी है। उसके बाद जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि आपको क्यों नहीं पता, जब जेल ट्रायल चल रहा है तो इस हवाले से कोई ऑर्डर होगा, कोई नोटिफिकेशन होगा, कोई अथॉरिटी का कोई लेटर होगा। उसके बाद ये अदालत को असिस्ट करते हुए सिकंदर जुल्करनैन सलीम ने उनको बताया कि ये अदालत जो है वो तय नहीं करेगी कि कहाँ पे वो अदालत शिफ्ट होनी है, बल्कि हुकूमत तय करेगी। यहाँ पर जो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब है उन्होंने कहा हुकूमत नहीं तय करेगी, अदालत तय करेगी। इसमें थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड ये है कि जब सलमान अकरम राजा यहाँ पे आए थे तो उनका ये मौक़िफ़ था कि हुकूमत ने तय नहीं करना बल्कि अदालत ने तय करना है। तो ये एक मेरा ख्याल है वकील की तब्दीली से उनके मौक़िफ़ में भी तब्दीली आई है। सलमान अकरम राजा का ये मौक़िफ़ था जो अदालत ने माना भी, और अदालत ने कहा कि कानूनी तौर पर यही है कि ये काम अदालत ने करना है, जुडिशरी ने करना है, एग्जीक्यूटिव ने नहीं करना। आज जो सिकंदर जुल्करनैन सलीम है वो ये कहते हैं कि जुडिशरी ने नहीं करना, ये हुकूमत ने करना था। तो ये एक थोड़ा सा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था। इसीलिए आज जब उन्होंने बात की तो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने फौरी तौर पर उनको कहा कि ये काम हुकूमत ने नहीं, अदालत ने करना है कि अदालत एक जगह से दूसरी जगह कैसे शिफ्ट होगी, कौन से लॉ के तहत होगी, क्या प्रोसेस होगा। उसके बाद सिकंदर जुल्करनैन सलीम उन्होंने कहा कि हमने चैलेंज किया है कि जेल ट्रायल का प्रोसेस का जो नोटिफिकेशन था वो नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि 4 दिसंबर को अदालती ऑर्डर आप पढ़ लें, उसमें ये लिखा हुआ है कि जो नोटिफिकेशन है, उन्होंने कहा कि आइंदा समाअत पर जो है वो आप जो है वो ला कर दें, अदालत के सामने पेश करें। उन्होंने कहा कि 4 दिसंबर अदालत खुद मान रही है कि जिस वक्त वो समाअत कर रहे थे तो नोटिफिकेशन तो मौजूद ही नहीं था। तो प्रोसेस को बुनियादी तौर पर फॉलो ना करने का जो मामला है इसको चैलेंज किया गया है एक दफ़ा फिर, क्योंकि इससे कबल भी जेल ट्रायल 29 अगस्त से लेकर 21 दिसंबर तक 21 नवंबर तक जो है कलदम हुआ था इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। अब दोबारा इसको चैलेंज किया गया है। इसमें अब अदालत ने 20 दिसंबर के लिए FIA को, प्रोसिक्यूशन को, सबको नोटिस जारी कर दिए हैं। लेकिन इसमें मामला अब ये है कि स्टे उन्होंने मांगा था कि स्टे कर दें प्रोसीडिंग। अदालत ने कहा कि हम स्टे नहीं कर रहे, 20 दिसंबर को उनका रिपोर्ट आ जाए, फिर हम देखते हैं कि इसको फर्दर जो है वो क्या करना है। तो इसके अलावा इसी के साथ अगर बात करें, यहाँ पे वकला आए हुए थे इमरान खान के और शाह महमूद कुरैशी के भी, उनसे भी बात हुई। तो उनसे मैंने पूछा कि फर्द जुर्म आयद हुई या नहीं हुई, क्योंकि कल से ये कन्फ्यूजन है, अदालती ऑर्डर आया नहीं है।
پروسیکیوشن کہتی ہے جی ہو گئی ہے، یہ فرد جرم عائد ہو گئی ہے اور چارج بھی پڑا گیا۔ عمران خان اور شاہ محمود قریشی نے یہ نہیں کہا کہ مطلب پلیڈ ناٹ گلٹی انہوں نے کہا، اور اس کے بعد انہوں نے دستخط اور وہ مور جو ہے وہ دستخط اور انگوٹھا نہیں لگایا، وہ پروسیس نہیں ہوا۔ لیکن پروسیکیوشن کہتی ہے چارج فریم ہو گیا ہے۔ عمران خان کے وکلا سلمان صفدر، سکندر ذوالقرنین سلیم، آج برسٹر تیمور ملک سے بھی بات ہوئی میری، تو وہ بھی کہتے ہیں کہ چارج فریم نہیں ہوا۔ اب معاملہ یہ تھا کہ دو فریق ہیں، دونوں اپنے اپنے دعوے کر رہے ہیں، تو اس کا حل یہ تھا کہ جو جج صاحب ہیں، جج ہیں اولاسناد محمد ذوالقرنین صاحب، وہ فیئرنیس کے لیے، شفافیت کے لیے کم سے کم آرڈر جاری کر دیتے اور میڈیا کو بھی مل جاتا، تو تاکہ یہ کنفیوژن ختم ہو جاتی۔ لیکن رات گئے تک کنفیوژن ختم نہیں ہوئی۔ ابھی جب جیل میں یہ ٹاکرا ہوگا وکیلوں کا اور وہاں پہ عدالت میں، تو وہاں پہ دوبارہ سے یہ معاملہ کھلے گا۔ اب جو عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے وکیل ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ فرد جرم عائد نہیں ہوئی۔ دوسری طرف پروسیکیوشن جو ہے 5 گواہ لے کر وہاں پہنچ رہی ہے کہ آج ہم نے گواہوں کے اسٹیٹمنٹس کرانی ہیں اور ان پہ جرا ہوگی اور ان پہ فردر پروسیڈ جو ہے وہ کیا جائے گا۔ تو یہ ایک کنفیوژن بھی ہے، ایک ڈیڈ لاک بھی بظاہر لگتا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اس میں معاملہ کیسے آگے بڑھے گا۔ اور دوسری طرف جو پروسیکیوشن کا جو پروسیس ہے جیل ٹرائل کا، اس پہ بھی سوالات ہیں۔ پھر سب سے بڑی بات جو ہے آج جو معاملہ وہاں پہ طے ہونا ہے وہ ہے ان کیمرہ پروسیڈنگ، کہ جیل ٹرائل اب اس میں پبلک نہیں جا سکے گی، پبلک تو پہلے بھی نہیں جاتی، میڈیا نہیں جا سکے گا۔ میڈیا بھی بہت جو ہے وہ 4-5 لوگ جاتے ہیں، اس کے علاوہ کسی کو اجازت بھی نہیں ہے۔ ایک اجازت جو ہے وہ دی گئی، میں بھی تھا اس میں، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ روک دیا گیا، اجازت نہیں دی گئی۔ ایکچولی جو کورٹ رپورٹرز ہیں ان کو بھی اجازت نہیں دی جا رہی۔ بہرحال اب جو ان کیمرہ پروسیڈنگز کی درخواست کل پروسیکیوشن نے ایف آئی اے نے دی ہے کہ اس کو جو ہے وہ فردر اب روک دیا جائے، کہ اب مزید جو ہے وہ کوئی پبلک میڈیا میں سے کوئی نہ آئے۔ یہ سیکشن 14 ہے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی، جس کے تحت عدالت کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ اس کو ان کیمرہ کر سکتی ہے، خفیہ سماعت کر سکتی ہے۔ اگر خفیہ سماعت ہو گئی تو پھر تو میڈیا وغیرہ مکمل طور پر بین ہو جائے گا۔ لیکن اس میں اب دیکھتے ہیں کہ اس میں فیصلہ ہوتا کیا ہے۔ اب جو عدت میں نکاح کا کیس ہے، اس میں ڈیولپمنٹ، دو قسم کی ڈیولپمنٹس آئی ہیں۔ ایک سلمان اکرم راجہ جو عمران خان کو سائفر کیس کے اوپن ٹرائل کے کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ کے سامنے انہوں نے پیروی کی تھی عمران خان کے کیس کی، عمران خان کی طرف سے وہ یہاں پہ پیش ہوئے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، انہوں نے ریلیف لے کے دیا تھا۔ اب یہ خبر آ رہی ہے کہ سلمان اکرم راجہ نے عدت میں نکاح کے کیس میں جوڈیشل مجسٹریٹ قدرت اللہ کی عدالت میں اپنا وکالت نامہ جمع کرا دیا ہے، اور اب وہ اس کیس میں عمران خان کی پیروی کریں گے، عمران خان کی طرف سے پیروی کریں گے۔ ایک تو ڈیولپمنٹ اس میں یہ ہے۔ دوسری ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ پروسیکیوشن جو اس میں کمپلیننٹ ہیں ان کے وکیل راجہ رضوان عباسی صاحب کہتے ہیں کہ اس کیس کا بھی جیل ٹرائل کریں۔ مطلب یہ ہے کہ اب جیل ٹرائل جو ہے وہ اب یہ پانچواں کیس ہوگا جس کے جیل ٹرائل کا جو ہے وہ دعویٰ سامنے آیا ہے، اور جیل ٹرائل ہو بھی سکتا ہے کیونکہ جس جج کو بھی درخواست دی جاتی ہے وہ چل پڑتے ہیں سامان اٹھا کر، اور اس کے بعد جیل ٹرائل جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ تو اب اس کیس میں بھی جیل ٹرائل کی درخواست آ گئی ہے۔ اب اس میں بھی دیکھتے ہیں کہ جیل ٹرائل ہوگا، لیکن اس میں جو انٹرسٹنگ فیکٹ جو مجھے نظر آ رہا ہے، ایک واحد سائفر کیس ہوگا جہاں پہ ان کیمرہ پروسیڈنگز ہو سکتی ہیں، باقیوں میں تو ہو ہی نہیں سکتی۔ اب کیا باقی کیسز میں میڈیا کو الاؤ کیا جائے گا اور میڈیا کو ایکسیس دی جائے گی، کورٹ رپورٹرز کو ایکسیس دی جائے گی؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب امن آنا باقی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایڈمنسٹریٹو کنٹرول موجود ہے ان اسپیشل کورٹس پر، لیکن اس وقت تک جو اڈیالہ جیل میں میڈیا کو فل فلیج جو ہے وہ وہاں پہ الاؤ نہ کرنا اور ان میں رکاوٹیں ڈالنا، یہ بھی بڑا سوالیہ نشان ہے اسلام آباد ہائی کورٹ پر بھی، کہ وہ بھی جو ہے وہ بظاہر آنکھیں بند کیے ہوئے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ تو یہ آج کی ڈیولپمنٹس ہیں صبح صبح اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اڈیالہ جیل سے اور اسلام آباد کی سیشن کورٹ سے۔ فردر جو بھی اپڈیٹس ہوگی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔